बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गिलानी फोरम यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि मज़हब और अक़ल का क्या तल्लुक़ है। इल्म, अक़ल, तफक्कुर, तदब्बर और फ़हम और नज़र से क्या मुराद है। यकीनन ये वीडियो सुनने के बाद हम इस नतीजे पे पहुँचेंगे कि अक़ल और मज़हब कैसे आपस में लाज़िम व मलज़ूम हैं या उनका क्या तल्लुक़ है। सामीन, बाज़ लोग ये तासर देने की कोशिश करते हैं कि मज़हब और अक़ल एक दूसरे के मुखालिफ हैं। अगर आप मज़हब पर चलना चाहते हैं तो आपको अक़ल को छोड़ना होगा, और अगर अक़ल की पैरवी करनी है तो मज़हब को छोड़े बगैर नहीं हो सकती। यह सोच किस हद तक दुरुस्त है, आइए इसका तज्ज़िया करते हैं। ये कहना कि इस्लाम अक़ल की मुखालफत करता है ऐसे ही है जैसे ये कहा जाए कि माल और दौलत का सबसे बड़ा मुखालिफ कारून था, या कि टेलीफोन का सबसे बड़ा मुखालिफ ग्राम बेल था, या स्मार्टफोन का सबसे बड़ा मुखालिफ स्टीव जॉब्स था, या ये कि साइंस के सबसे बड़े मुखालिफ न्यूटन और आइंस्टाइन थे। यही मामला इस्लाम को अक़ल का मुखालिफ करार देने का है। ये बात वही शख्स कह सकता है जिसने कुरान पाक को तवज्जो से तो दूर की बात है, सरसरी भी नहीं पढ़ा। क्योंकि अगर कोई कुरान पाक को मामूली सी तवज्जो से भी पढ़े तो चंद चीज़ें इतनी वाज़िया, गैर मुबहम और नुमायां अंदाज में इसके सामने आएंगी कि वो कभी ये बात कह ही नहीं सकता कि इस्लाम अक़ल के ख़िलाफ़ है। लफ्ज़ अक़ल और उसके ख़ानदानी अल्फाज के बारे में अगर बात की जाए तो कुरान पाक में बड़ी कसरत से ज़िक्र किए गए हैं, जिनसे अक़ल व फ़हम, तफक्कुर और तदब्बर की अहमियत मालूम होती है। आइए इनकी कुछ तफसीलात जानते हैं। कुरान मजीद की तिलावत करते हुए लफ्ज़ आलिमा, यालम, यालमूना, तालम, तालमूना, आलिमुन, आलिमीन, आलिमून, अलीमुन बेशुमार जगहों पे आपको मिलेंगे, जिन सब का बुनियादी मादा इल्म बनता है। कुरान मजीद ने पूरी सरहद के साथ फरमा दिया, कुल हल यस्तवील्लज़ीना यालमूना वल्लज़ीना ला यालमून, क्या इल्म वाले और बे इल्म बराबर हैं। मुराद ये है कि आलम व जाहिल बराबर नहीं। दूसरा लफ्ज़ अक़ल है। अक़ल ले लें, मतलब कुरान पाक में लफ्ज़ अक़ल मुख्तलिफ़ सीगों की सूरत में तकरीबन 49 मरतबा मज़कूर हुआ है, और बार बार लअल्लकुम ताक़िलून, अफ़ला ताक़िलून, लिक़ौमिन याक़िलून, फ़हुम ला याक़िलून, अक्सरहुम ला याक़िलून से अक़ल के इस्तेमाल की अहमियत बयान फरमाई है। और तीसरा लफ्ज़ तफक्कुर है, जिसका मानी गौर व फ़िक्र करना, क़ुव्वत फ़िक्रिया का इस्तेमाल करना, हकीकत मालूम करने के लिए छानबीन करना। कुरान पाक में कसरत से मौजूद है। बार बार फरमाया, गौर व फ़िक्र करो, कायनात में तफक्कुर करो, आसमान और ज़मीन में तफक्कुर करो, शजर व हजर में तफक्कुर करो, इंसानों जानवरों की पैदाइश में तफक्कुर करो। गौर व फ़िक्र करना क्या है? अक़ल ही का तो इस्तेमाल है। और चौथा लफ्ज़ इसमें तदब्बर है। तदब्बर का लफ्ज़ भी गौर व फ़िक्र करके समझना, किसी शय की हकीकत तक पहुँचना, ये भी अक़ल ही का इस्तेमाल है। और पाँचवा लफ्ज़ है जी फ़हम, जिसकी कुरान ने तारीफ़ फरमाई और अपने प्यारे बंदों को फ़हम अता करने को अपनी नेमत व एहसान के तौर पर बयान किया। इसी तरह छठा लफ्ज़ नज़र है। कुरान पाक में लफ्ज़ नज़र गौर व फ़िक्र और अक़ल इस्तेमाल करने के लिए मौजूद है। जैसा कि फरमाया गया कि अफ़ला यंजुरूना इलल अबली कैफ़ा खुलिकत, तो क्या वो ऊँट को नहीं देखते कैसा बनाया गया है। इसके अलावा सातवां लफ्ज़ तज़कर कुरान पाक में बार बार आया है। तज़किर का मतलब होता है नसीहत हासिल करना, और नसीहत हासिल होती है जब बंदा किसी चीज़ को सोचता है और उसके मुतल्लिक़ गौर व फ़िक्र करता है। और आठवां लफ्ज़ इबरत फरमाया गया कि फ़ाताबिरू या उलिल अबसार, तो ए आँखों वालों इबरत हासिल करो। इबरत का मतलब ये होता है कि किसी शय का मुशाहिदा करके
اپنی عقل سے نتیجہ و نصیحت حاصل کرنا۔ ان الفاظ پر مشتمل آیات کی تعداد سینکڑوں میں ہے، جس سے یقینی طور پر معلوم ہوتا ہے کہ عقل و فہم، عقل و شعور اور تفکر و تدبر کی اسلام میں کس قدر اہمیت ہے۔ ان امور کی بار بار ترغیب اور مختلف انداز میں فضیلت کا بیان کلام الہی میں اتنی کثرت سے ہے کہ اگر کوئی قرآن پاک کو سرسری بھی پڑھ لے تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ اسلام عقل کے خلاف ہے۔ اسلام تو عقل کے استعمال کی ترغیب دیتا ہے، اس کی تعریف بیان کرتا ہے، اس کی طرف راغب کرتا ہے، بلکہ جو لوگ عقل استعمال نہیں کرتے کائنات میں پھیلے تخلیق خداوندی کے مظاہر و علامات کے مطابق عقل استعمال نہ کر کے خالق کی معرفت سے محروم رہتے ہیں اور اس کی قدرتیں دیکھ کر قادر مطلق کے وجود پر استدلال کرنے کے لیے عقل استعمال نہیں کرتے۔ ایسے لوگوں کے متعلق قرآن بتاتا ہے کہ یہ انسان کہلانے کے لائق ہی نہیں، کیونکہ انسان تو ہے ہی وہی جو عقل استعمال کرے۔ سمجھ بوجھ سے محرومی تو جانوروں کی خصلت ہے، اس لیے عقل کا مادہ موجود ہونے کے باوجود اسے استعمال نہ کرنے والے صرف شکل و صورت میں انسان ہیں لیکن جانوروں سے بھی بدتر ہیں۔ چنانچہ ایسوں کے بارے میں فرمایا کہ اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ لوگ جانوروں کی طرح ہوتے ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ بھٹکے ہوئے ہوتے ہیں۔ اب بتائیے، دین اسلام کی سب سے بنیادی کتاب قرآن تو عقل استعمال نہ کرنے والوں کو جانوروں سے بھی بدتر قرار دے رہا ہے، تو کیا اسلام عقل کے خلاف ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ اب رہی بات یہ کہ اگر کوئی یہ کہے کہ جناب دین فلاں فلاں بات سے منع کرتا ہے اور یہ عقل کے خلاف ہے، اس کا جواب یہ ہے کہ ایسی جگہ یہ دیکھیں کہ وہاں بنیادی طور پر عقل کی مذمت کی جا رہی ہے یا اس کے غلط اور مذموم استعمال کی جا رہی ہے۔ ایسی کسی بھی جگہ مذمت صرف عقل کے استعمال کی ہوگی۔ اس طرح کے دلیلوں سے استدلال کرنا ایسے ہی ہے جیسے قرآن پاک میں ہے کہ ایک مسجد کی مذمت بیان کی گئی ہے، فرمایا یعنی جنہوں نے نقصان پہنچانے کے لیے اور کفر کے سبب اور مسلمانوں میں تفرقہ ڈالنے کے لیے اور اس شخص کے انتظار کے لیے مسجد بنائی جو پہلے سے اللہ اور اس کے رسول کا مخالف ہے۔ یہ اس مسجد کے مضموم استعمال کی مذمت ہے کہ وہ مسجد ضرار ہے، یعنی مسلمانوں کو نقصان پہنچانے، جدائیاں ڈالنے، کفر پھیلانے، خدا اور رسول سے دشمنی کے کام کرنے کے لیے۔ اب کوئی اگر قرآن پاک کی یہ آیت پڑھ کر کہے کہ اسلام مسجدوں کے خلاف ہے تو اسے کیا کہا جائے گا؟ یہی کہ بھائی اسلام مسجدوں کے خلاف نہیں، بلکہ اسلام تو مسجدیں بنانے کا حکم دیتا ہے۔ وہ جو مذمت ہے وہ ایک ایسی جگہ کی ہے جو مسجد کا نام لے کر انتشار، تفریق، منافقت اور کفر پھیلانے کی باتیں بنائی گئی تھیں۔ مسجدیں تو اسلام کی نشانیاں اور مراکز ہیں۔ یوں ہی اگر کسی ہسپتال میں آپریشن کے دوران مریضوں کے گردے نکالنے کا مکروہ دھندا شروع ہو جائے اور وہ لوگ اس ہسپتال کے خلاف احتجاج کریں اور ایک دوسرے کو اس ہسپتال میں جانے سے روکیں، تو کیا کوئی عقل مند یہ کہہ سکتا ہے کہ فلاں شہر کے لوگ میڈیکل کے خلاف ہیں، وہ علاج معالجے اور صحت کے دشمن ہیں؟ ہرگز نہیں۔ یہ میڈیکل اور صحت کی مخالفت نہیں، بلکہ ہسپتال اور نظام صحت کو گردے چوری کرنے کے مکروہ دھندے میں استعمال کرنے کی مخالفت ہے۔ یہی معاملہ عقل کا ہے کہ اسلام عقل کے غلط استعمال سے منع کرتا ہے۔ یہ عقل کی مخالفت نہیں کرتا بلکہ عقل کے منفی استعمال کی مخالفت ہے۔ اب بات یہ ہے کہ جو عقل ملک و ملت کے خلاف استعمال ہو، بلکہ وطن سے دشمنی سکھائی جاتی ہو، مذہب سے دشمنی سکھائی جاتی ہو، اگر وہ عقل مذموم ہے تو جو عقل احکم الحاکمین سے باغی بناتی ہو، خالق کائنات کے وجود کے انکار کی طرف لے جاتی ہو اور مالک حقیقی کے احکام سے دشمنی سکھاتی ہو، وہ بھی یقیناً مذموم اور مردود ہے، اور ایسی عقل کی ضرور مذمت کی جائے، اور یہ حقیقتاً عقل کی نہیں بلکہ عقل کے غلط استعمال کی مذمت ہے۔